साहब, खास तौर पर जब वजीर खारजा इसहाक डार साहब ट्रेड की बहाली की बात कर रहे हैं तो वो जो जयशंकर ने बात की है वो तो फजूल है। अगर इनकी तरफ से अगर एक पॉजिटिव बात गई है, इसहाक डार ने अगर जो कहा है कि पाकिस्तान का ताजर, उसको ये कहना चाहिए था कि मेरी भी यही ख्वाहिश। हसन साहब, वजीर खारजा की बात कर लेते हैं। बरतानिया में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए इसहाक डार ने कहा पाकिस्तान की ताजर चाहते हैं कि भारत के साथ तिजारत बहाल हो, जबकि भारतीय वजीर खारजा जयशंकर ने सिंगापुर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दहशत गर्दी का वावेला किया और पाकिस्तान से मुज़ाकरात से भी इनकार कर दिया। मैं ये समझता हूँ जब तक अगली इलेक्शन नहीं हो जाती इंडिया की और नरेंद्र मोदी साहब वापस आ जाते हैं या नहीं आते, उस वक्त तक कोई बड़े कदम नहीं उठाए जाएंगे हमारी तरफ से। को पाकिस्तान को उसने एम्बैरस करने की कोशिश की होगी, अदरवाइज भारत का, हिंदुस्तान का ताजर भी यही चाहता है। वो ताजरी क्या है? हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात नॉर्मल करना चाहते हैं, तो वो उनके दरवाजे हमने नहीं बंद किए। अफगानिस्तान और इंडिया को हम फायदे ले रहे हैं, वो लेकर कर रहे हैं और हम लेके बैठे हुए कि हम नहीं करेंगे। ये मतलब सोचिए तो सही। जिसकी पहली प्रेफरेंस तिजारत ना हो, और तिजारत तो अपनी जगह पे, उन्होंने कोई पॉलिसी बयान नहीं दिया है। वैसे पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान तजारत होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, इस पे दो राय हैं। ज्यादा जो राय ये है कि होनी चाहिए तजारत, और वो मेरे ख्याल है बिल्कुल सही है। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। निक न्यूज़ बर्नर की रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पाकिस्तान की हालत बहुत ही ज़्यादा बिगड़ चुकी है। पाकिस्तान अब भारत के साथ ट्रेड करना चाहता है। पाकिस्तान में फल और सब्जियां बहुत ही महंगी है। दोस्तों, पाकिस्तान में एक गरीब को 2 वक्त का खाना जुटाने में भी बहुत मुश्किल होती है। और दोस्तों, इसी महंगाई से बचने के लिए अभी कुछ दिन पहले पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने कहा था कि पाकिस्तान को भारत के साथ ट्रेड करनी चाहिए, और पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी भी ये कह रही थी। और इस पर भारत के फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर ने साफ साफ इनकार कर दिया था और कहा था कि भारत पाकिस्तान के साथ कभी ट्रेड नहीं करेगा जब तक पाकिस्तान टेररिज्म को नहीं रोकता। टेररिज्म और ट्रेड साथ साथ नहीं चल सकते। पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हसन निसार कह रहे हैं कि जयशंकर सर को ऐसा नहीं कहना चाहिए था। भारत को पाकिस्तान के साथ ट्रेड करनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी भी यही चाहती है और भारत के लोग भी यही चाहते हैं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। भारत के लोग पाकिस्तान के साथ बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना चाहते हैं। इस बात का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पाकिस्तान की एम्बेसी जो भारत में स्थित है, उसने पार्टी दी थी। इसमें भारत की गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स इनवाइटेड थे, लेकिन हमारे गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स इस पार्टी में नहीं गए, जिससे ये दिखाई पड़ता है कि भारत पाकिस्तान के साथ कोई रिश्ता नहीं रखना चाहता है। तो दोस्तों, चलते हैं आगे की वीडियो की तरफ। धन्यवाद। मैं ये समझता हूँ जब तक अगली इलेक्शन नहीं हो जाती इंडिया की और नरेंद्र मोदी साहब वापस आ जाते हैं या नहीं आते, उस वक्त तक कोई बड़े कदम नहीं उठाए जाएंगे हमारी तरफ से। अच्छा। इस वक्त हमें हिंदुस्तान का भी मौक़िफ़ जो है पाकिस्तान के बारे में बड़ा टफ है और वो आपको कोई रिलीफ नहीं देना चाहेंगे, क्योंकि हम तो रिलीफ चाह रहे हैं ना ट्रेड के साथ, कि जिन जिन चीज़ों की यहाँ कीमतें ज़्यादा हैं, अगर हिंदुस्तान से अक्रॉस द बॉर्डर आ जाती हैं तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगी, स्पेशली फूड इन्फ्लेशन। तो इस किस्म के इश्यूज़ हैं। देखिए, अब सोचिए तो सही आप आयशा कि हम हिंदुस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो तजारत है उसको फैसिलिटेट कर रहे हैं। वो पूरी फुल फ्लैश हमारे दरमियान, हम सारा सड़क तो हमारे दरमियान, हाँ, ब्रिज है, हम दोनों ब्रिज है, तो वो उनके दरवाजे हमने नहीं बंद किए। अफगानिस्तान और इंडिया को हम फायदे ले रहे हैं, वो लेकर कर रहे हैं और हम लेके बैठे हुए कि हम नहीं करेंगे। ये मतलब सोचिए तो सही। तो मतलब है कि इसमें बहुत सी खामियां हैं हमारी करंट पॉलिसी में, और अगर ये तब्दील होती है तो इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा है, नुकसान नहीं है। हसन साहब, वजीर खारजा की बात कर लेते हैं। बरतानिया में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए इसहाक डार ने कहा पाकिस्तान की ताजर चाहते हैं कि भारत के साथ तिजारत बहाल हो, जबकि भारतीय वजीर खारजा जयशंकर ने सिंगापुर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दहशत गर्दी का वावेला किया और पाकिस्तान से मुज़ाकरात से भी इनकार कर दिया। देखो, ये मत देखो कौन कह रहा है, ये देखो क्या कह रहा है। बुनियादी तौर पे इसहाक डार ने जो बात की है वो बिल्कुल दुरुस्त है। ये वाली, ये हमारे यहाँ रिवाज नहीं है। अब मुझे नहीं लोग कहते, शुरू में होता था कि आप कभी किसी बंदे को क्रिटिसाइज कर रहे होते हैं बुरी तरह, कभी उसकी तारीफ। मैंने कहा यार बात अच्छी करेगा, मैं बात अच्छा तबसरा करूँगा, ख़त्म, मेरा क्या लेना देना। अच्छा, अब इसमें देखो पाकिस्तान के ताजिर, बिल्कुल ठीक है, ताजिर है ही ताजिर, वो तिजारत चाहता है, हेल्दी बात है, अच्छी बात है।
اور یقین کرو یہ جو بھی تھا جے شنکر وغیرہ وزیر خارجہ، اس نے اپنے خارجہ خورجہ کے حساب سے بات کی ہوگی، کو پاکستان کو اس نے امبیرس کرنے کی کوشش کی ہوگی. ادروائز بھارت کا، ہندوستان کا تاجر بھی یہی چاہتا ہے. وہ تاجری کیا ہے؟ جس کی پہلی پریفرنس تجارت نہ ہو، اور تجارت تو اپنی جگہ پہ دنیا میں مثالیں ہیں. آپ لوگوں کا کوئی اگر ڈسپیوٹ ہے وہ اپنی جگہ پہ چلتا رہے، معاملات آپ کے دیگر چائنا اور ہندوستان کے درمیان کیا کیا کچھ نہیں ہوتا، یہ کام بھی ہو رہا ہے. ہم تو عجیب سے ہی لوگ ہیں، عجیب و غریب لوگ ہیں. وی آر سیک پیپل. نال جو اپنے ایک دوسرے کے خلاف جو آپ نے جاری رکھنا ہے وہ اپنا مشن جاری رکھو، تاجروں کو تجارت کرنے دو. اس ملک کے انٹلیکچوئلس کو، اس ملک کے انٹلیکچوئلس کو آپس میں انٹریکٹ کرنے دو، سیاحت کو فروغ دو، فلانا فلانا، باقی اپنے معاملات جاری ہو. پتا نہیں کیا ہے یہ تو اس طرح فٹ پاتھ ہی جو ہوتے ہیں نا، یہ لوچے لفنگ فٹ پاتھوں پہ اس طرح بہیو کرتے ہیں. تو وہ جو جے شنکر نے بات کی ہے وہ تو فضول ہے. اگر ان کی طرف سے اگر ایک پازیٹیو بات گئی ہے، اسحاق ڈار نے اگر جو کہا ہے کہ پاکستان کا تاجر، اس کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ میری بھی یہی خواہش ہے. اب اس نے بھی ایک ٹپکل نون لیگی پن کا غہمکانہ سا مظاہرہ کیا ہے. اس کو اسحاق ڈار کو کہنا چاہیے تھا کہ ہمارے ملک کا تاجر بھی چاہتا ہے اور میری اپنی خواہش ہے کہ ہندوستان کے ساتھ. تو کوئی یہ گناہ ہے؟ اعزاز احمد چوہدری صاحب، آپ فارن سیکرٹری رہے ہیں، ساتھ ساتھ آپ سفیر رہے ہیں بہت سارے ملکوں میں، اور انڈیا کے لیے تو آپ پہلے ڈی جی بھی تھے، پھر آپ ساؤتھ ایشیا کے ایڈیشنل سیکرٹری بھی رہے. جب پاکستان کے ناظم الامور یعنی شاردے ڈفیئر، آج کل ہائی کمشنر تو نہیں ہیں، وہ کہیں کہ دائمی تنازعات اور کشیدگی پاکستان اور بھارت کا مقدر نہیں، یہ ایک سرکاری بیان ہے، یہ کیا ریفلیکٹ کرتا ہے؟ جو شروع سے ہماری پالیسی رہی ہے، ہم تو ہندوستان کے ساتھ تعلقات نارمل کرنا چاہتے ہیں، امن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، لیکن اکیلے تو نہیں رہا جا سکتا. اس کے لیے دونوں ہاتھ بڑھیں گے تو تالی بجے گی. تو ہندوستان کی طرف سے بھی اگر یہی خواہش کا اظہار ہو، لیکن پچھلے 7-8 سال سے تو ہندوستان کسی قسم کی پاکستان سے کوئی تعلقات رکھنے کا روا نہیں ہے. بہرحال ہماری طرف سے یہ رہنا چاہیے، ہمیں ڈائیلاگ کے لیے بھی اوپن ہونا چاہیے، اور ہماری خواہش بھی یہی ہونی چاہیے کہ ہمارے خطے میں امن آئے اور دونوں ملکوں کے درمیان پرامن بقائے باہمی کے تعلقات. چر صاحب، خاص طور پر جب وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب ٹریڈ کی بحالی کی بات کر رہے ہیں، میں تو اس کانٹیکس میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ کوئی بڑا بیان ہے، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے عام طور پر ڈپلومیٹک انگیجمنٹ میں؟ دیکھیں، مجھے تو ایسے لگا جیسے یہ ان کی رائے ہے، انہوں نے کوئی پالیسی بیان نہیں دیا ہے. ویسے پاکستان اور ہندوستان کے درمیان تجارت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، اس پہ دو رائے ہیں. زیادہ جو رائے یہ ہے کہ ہونی چاہیے تجارت، اور وہ میرا خیال ہے بالکل صحیح ہے، کیونکہ دنیا کے تمام ممالک اپنے تمام تر تنازعات کے باوجود تجارت کرتے رہتے ہیں. بڑی روشن مثال سامنے ہے چین کی، جس نے ہندوستان کے ساتھ بھی تجارت رکھی ہے، سرمایہ کاری کے تعلقات بھی رکھے ہیں، اور امریکہ کے ساتھ بھی. اور اسی طرح ہندوستان کی بھی مثال لے لیجئے کہ اس نے باوجود اس کے کہ وہ آج کل امریکہ کا حلیف بنا ہوا ہے، اس نے روس کے ساتھ اپنے سارے تجارتی اور سرمایہ کارانہ تعلقات رکھے ہوئے ہیں. تو کوئی ایسی وجہ نہیں بنتی کہ پاکستان کی بھی تعلقات، تجارتی تعلقات ہندوستان کے ساتھ یا افغانستان کے ساتھ یا ملکوں کے ساتھ نہ ہوں. تجارت امن کا باعث بنتی ہے. ہاں، یہ البتہ ضرور ہے کہ یہ اکیلے نہیں ہو سکتی، کیونکہ ہندوستان بھی طرف سے بھی یہ بیان اگر آنا چاہیے. ایک زمانہ تھا کہ ہندوستان بڑا کین لگتا تھا ان چیزوں میں، کہ وہ کہتا تھا تجارت کرے، پر جب سے مودی سرکار آئی ہے ہمیں دیکھا ہے کہ ان کا جوش جذبہ تجارت کے حوالے سے اب اس طرح نظر نہیں آتا. تو اگر ہمارے وزیر خارجہ نے بیان دیا ہے تو ہندوستان کی طرف سے بھی کوئی آواز آنی چاہیے، تو پھر تو ہم سمجھیں گے کہ یہ پالیسی بن رہی ہے، لیکن ابھی مجھے اس کے کوئی امکانات نظر نہیں آ رہے. دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک ضرور کریں اور ساتھ میں شیئر کرنا نہ بھولیں. اور ساتھ ہی دوستو، ایسی ہی لیٹسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل کا آئیکن ضرور دبائیں تاکہ سب سے پہلے آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. دھنیہ واد.